अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और खुशबाश होंगे। आज हम पढ़ेंगे नज़म नात। तो कौन बता रहा है कि नात किस नज़म को कहा जाता है? अरे वाह, वेल डन, सभी को पता है। तो चले जानते हैं। नात उस नज़म को कहते हैं जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ व तौसीफ बयान की जाए। अगर इसके लुग़वी मायने की तरफ से देखा जाए तो लुग़वी का मतलब लुगत से है। ठीक है, मानी देखे जाएं तो इसके मानी तारीफ करना के हैं। अब इसको पढ़ाना और नसाब का हिस्सा बनाने का मकसद ये होता है कि तुलबा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस से मोहब्बत और इताअत और इत्तबाअत के जज्बात को उजागर किया जाए। हमेशा की तरह पढ़ने से पहले अपने लेक्चर का आगाज एक खूबसूरत सी बात से करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबीरा गुनाहों के बारे में फरमाया, अल्लाह के साथ शिर्क करना, वालिदैन की नाफरमानी करना, कत्ल करना, झूठ बोलना। तो प्यारे बच्चों, क्या आपने देखा कि अल्लाह ने अपने साथ शिर्क करने के बाद सबसे बड़ा गुनाह वालिदैन की नाफरमानी को करार दिया है। यानी वो इंसान जो वालिदैन की बात नहीं मानता या उनके आगे से बोलता है तो वो अल्लाह ताला ने उस गुनाह को कबीरा गुनाह कहा है। तो चले जल्दी से अहद करें कि हमेशा अपने वालिदैन से प्यार करेंगे, एहतराम करेंगे और कभी भी ऐसा गुनाह नहीं करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अपने लेक्चर की तरफ। आज हम पढ़ेंगे नात का शेर नंबर 1। तो कौन बच्चा रीडिंग करना पसंद करेगा? वेल डन, चलें जी। दिल जिससे जिंदा है वो तमन्ना तुम ही तो हो, हम जिसमें बस रहे हैं वो दुनिया तुम ही तो हो। आप सबसे पहले ये बताएं, यहाँ वो से क्या मुराद है? नात है तो किसकी बात हो रही है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। शाबाश, वेल डन बच्चों। बढ़ते हैं इसके मायने की जानिब। पहला लफ्ज है आपके पास तमन्ना। तमन्ना कहते हैं ख्वाहिश को। हे के बाद जब अलिफ आ जाए तो वाव साइलेंट हो जाता है। उसके बाद दूसरा लफ्ज है आपके पास बस रहे हैं, यानी जी रहे हैं। अब इसमें सिर्फ दो ही मायने थे, अगर हम इसे हल्का सा याद कर लेंगे तो मफहूम बनाना हमारे लिए आसान होगा। अब हम पढ़ते हैं अपना मफहूम। तो मफहूम पढ़ने से पहले एक बात आपको क्लियर कर दूं कि बच्चों ये नसर की ही एक सूरत है, यानी शेर में एक बनावट मौजूद है, उस बनावट को आप बड़ी खूबसूरती और उम्दगी से खत्म कर दें तो बिल्कुल एक नसर की सूरत बन जाती है, जिसे हम मफहूम कहते हैं। इसे अलग से पढ़ने की या बनाने की जरूरत नहीं रहती। इससे पहले कि अपना मफहूम बना लें या कहीं से पढ़ लें तो चलें इसे सबसे पहले बनाना सीखते हैं। स्क्रीन पे आपको सबसे पहले शेर का एक मिसरा लिखा हुआ नजर आ रहा है। चले इकट्ठे पढ़ते हैं। दिल जिससे जिंदा है वो तमन्ना तुम ही तो हो। तमन्ना का क्या मायने हमने पढ़ा? ख्वाहिश। अब हमने इसका मफहूम बनाना है, तो मफहूम बनाने के मुख्तलिफ तरीके हो सकते हैं कि सिर्फ मिसरे में मौजूद लफ्ज को मायने में कन्वर्ट कर दें तो आपको एक खूबसूरत सा और सुपर डुपर सा मफहूम तैयार हो जाएगा। तो चलें पहले सबसे पहले सादगी से मफहूम बनाते हैं। हमारा दिल जिस ख्वाहिश में जिंदा है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। बिल्कुल सिंपल। आप देख रहे हैं जिस तरह मिसरा ऊपर लिखा गया था बिल्कुल वैसे ही उसकी नसर नीचे बना दी गई है। चलिए थोड़ा सा इम्प्रूव करते हैं। अगर किसी के ज़हन में इस तरह आया कि हमारा दिल जिससे जिंदा है, बताएं। शाबाश, वेल डन। जिसके ज़हन में आया कि ये सेम टू सेम मिसरा है, किसी लफ्ज की इसमें तरमीम यानी तब्दीली नहीं की गई, सिर्फ एक लफ्ज ऐड हुआ है और वो लफ्ज हमारा है। आगे देखो, वो तमन्ना तुम ही तो हो, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की जात है। तो आपने देखा कि हमने बहुत ज्यादा तब्दील नहीं किया, लेकिन फिर भी हमारा मफहूम तैयार है। यहाँ आप मजीद इम्प्रूव करना चाहें तो आप इसे यूं भी लिख सकते हैं कि हमारा दिल जिसकी चाहत से लबरेज है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इस वक्त तीन मफहूम स्क्रीन पे आपके सामने दिए गए हैं। बच्चों जिस तरह चाहो इन्हें क्रिएट कर लो, इसे अलग से याद करने की, रटा मारने की जरूरत नहीं है। अब बढ़ते हैं अपने दूसरे मिसरे की तरफ। हम जिसमें बस रहे हैं वो दुनिया तुम ही तो हो। बस रहे हैं, आबाद हैं। हमने मानी पढ़ा था ना, यानी जी रहे हैं। तो चले अब इसका प्यारा सा मफहूम बनाते हैं। हम जिस दुनिया में जी रहे हैं, बस रहे हैं, जी रहे हैं, सेम टू सेम अल्फाज को मायने में कन्वर्ट किया तो आप देखें सेम टू सेम बेटा ये आपका मिसरा ही है। वो दुनिया तुम ही तो हो, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की खातिर बनाई गई है। या आप इसे यूं भी बना सकते हैं कि हम जिस दुनिया में बस रहे हैं, सेम टू सेम मिसरा है, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही के लिए बनाई गई है। यानी बात बच्चों दुनिया की हो रही है। या आप इसे यूं भी लिख सकते हैं कि हम जिस दुनिया में आबाद हैं, बस रहे हैं, आबाद हैं,
وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی وجہ سے ہے۔ تینوں طریقے درست ہیں، اس کے لیے کوئی اتنا آپ کو دیکھنے کی، بکس کھنگالنے کی ضرورت نہیں ہے، بہت آسانی سے اور خوبصورتی سے آپ کا مفہوم تیار ہو گیا ہے۔ تو جی چلیں مفہوم کی دیتے ہیں ایک پیاری سی ہیڈنگ اور اب ہم اسے اکٹھا کر دیتے ہیں۔ جس طرح دونوں مصرے آپ کے سامنے اکٹھے پیش ہوئے تھے، اس طرح ہم پیارے سے مفہوم کو بھی اکٹھا کر دیتے ہیں۔ تو چلیں میرے ساتھ، ہمارا دل جس خواہش میں زندہ ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور ہم جس دنیا میں جی رہے ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر ہی بنائی گئی ہے۔ جلدی سے سوچئے اور بتائیے کہ ویڈیو آپ کو کیسی لگ رہی ہے۔ تو جلدی سے لائک کر دیں اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں۔ تو آگے بڑھتے ہیں، مزید جانیے بہت آسانی سے تشریح تیار کرنے کا طریقہ۔ ہم نے مفہوم بنانا سیکھ لیا، اب ہم شعر کی تشریح بنانا سیکھیں گے۔ ٹھیک ہے بچوں، اس کے لیے الگ سے یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب آپ کے پیپر بورڈ میں جائیں گے تو کوئی نہیں دیکھے گا کہ آپ نے کس کتاب سے، کس نوٹ سے آپ نے اپنی تشریح کو تیار کیا ہے۔ اور جہاں تک میں سمجھتی ہوں، تشریح ایک ایسی چیز ہے جو بچوں کو یاد بھی نہیں ہوتی، کیونکہ ایٹ دا اینڈ اتنی زیادہ نظمیں اور غزلیات کو لے کر تشریحات اکٹھی ہو جاتی ہیں کہ ذہن میں ایک کھچڑی سی بن جاتی ہے، اور کھچڑی تو کبھی بھی بچوں کو پسند نہیں رہی۔ کیا کہتے ہیں بچوں؟ یس، مسکراہٹ تو بنتی ہے جناب ایک۔ تو آج ہم شعر کی تشریح کرنا سیکھیں گے۔ تو تشریح کرنے کے لیے کن اجزاء کا ہونا ضروری ہے، چلیں جانتے ہیں۔ ایک عمدہ سی تشریح لکھنے کے لیے 3 چیزوں کا ہونا ضروری ہے۔ سب سے پہلے تشریح میں ہم شاعر کا تعارف لکھتے ہیں۔ اب یہاں پہ پوائنٹ کلیئر کر دوں بچوں کہ شاعر کا تعارف صرف تشریح کو لمبا کرنے کے لیے لکھا جاتا ہے، ادروائز اس کا کہیں بھی کوئی بھی مقصد نہیں ہوتا۔ اب چونکہ ایک ہی نظم میں 6 سے 7 اشعار موجود ہوتے ہیں، تو اگر ہم نے تعارف تو سیم ہی رہے گا نا، تو اگر ہم نے وہ یاد کیا ہو تو ہماری تشریح تھوڑی طوالت اختیار کر جاتی ہے اور اس کے نمبر اچھے آ جاتے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ ابتدائیہ تشریح، چاہے ہو اشعار کی یا چاہے ہو اقتباس کی، ابتدائیہ لکھنا تو لازمی ہے۔ اور آج ہم اس تشریح میں ابتدائیہ اتنا خوبصورتی سے بنانا سیکھیں گے کہ اس کے بعد آپ کو دوبارہ سے سیکھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اور تیسری اور سب سے بہترین چیز ہے وہ ہے ریفرنس۔ ریفرنس کا مطلب یہ ہے کہ جو شعر آپ لکھ رہے ہیں اسی بات کو کسی اور شاعر نے کس طرح بیان کیا ہے۔ اس میں آپ اشعار کی تشریح بھی لکھ سکتے ہیں، چونکہ یہ نعت ہے تو آپ قرآن مجید کی کسی آیت کا ترجمے کا حوالہ بھی دے سکتے ہیں، آپ کسی حدیث کا حوالہ بھی لکھ سکتے ہیں، کسی کا قول بھی لکھ سکتے ہیں۔ اور یہاں پہ ایک بات بتاتے ہی چلوں کہ اس کو ہمیشہ مارکر سے لکھا جاتا ہے۔ اگر تو آپ ریفرنس میں لکھیں گے شعر تو آپ اسے کٹ مارکر سے لکھیں گے، اور اگر آپ لکھیں گے کوئی قول یعنی کوٹیشن تو آپ اسے سادے مارکر سے لکھیں گے۔ سادہ مارکر اویلیبل نہ ہونے کی صورت میں آپ کٹ مارکر کی نوک سے بھی لکھ سکتے ہیں، لیکن بالکل اسے خطاطی کی صورت میں نہیں لکھا جاتا۔ تو چلیں بڑھتے ہیں سب سے پہلے شاعر کے تعارف کی طرف۔ آپ کی نظم نعت کے شاعر ہیں مولانا ظفر علی خان، تو چلیں ان کا تعارف پڑھتے ہیں۔ مولانا ظفر علی خان کا شمار اردو کے معروف کہتے ہیں مشہور نظم گو شعراء میں ہوتا ہے۔ شعراء مینز شاعر کی جمع یعنی زیادہ شاعر۔ ان کی شاعری کا اسلوب کہتے ہیں لکھنے کا طریقہ، سادہ، دلکش مینز دل کو چھو لینے والا، اور عوامی یعنی عوام کی سوچ اور ان کے خیالات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہے۔ وہ اپنی نعت گوئی کے لیے مشہور ہیں، یعنی کہ اگر انہوں نے کیا ہے تو وہ ہم نعت لکھ رہے ہیں تو وہ نعت گوئی کے لیے ہی مشہور ہیں۔ ان کی نعتوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ محبت، عقیدت اور احترام کا جذبہ نمایاں طور پر جھلکتا ہے۔ لاسٹ میں آپ دیکھ رہے ہیں 3 الفاظ، اس میں آپ چاہیں تو خالی محبت کر کے بھی جملہ کمپلیٹ کر سکتے ہیں، اس میں کوئی بھی آبجیکشن نہیں ہے۔ تو پیارے بچوں، اگر یہ 3 جملے آپ اچھے سے یاد کر لیتے ہیں تو نعت کی کوئی بھی تشریح آئے، اپنی تشریح کا آغاز اسی تعارف سے کریں تو اس سے تشریح لمبی بھی ہو جائے گی اور ایگزامینر پہ اچھا امپریشن بھی پڑے گا کہ آپ کو تو شاعر کا تعارف بھی آتا ہے۔ ارے واہ جناب! چلیں جی، اب دوسرے سٹیپ پہ ہم سیکھیں گے ابتدائیہ۔ سکرین پہ آپ کو 4 ابتدائیہ لکھے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ یہاں اس کا مقصد صرف اتنا ہے کہ آپ کو ابتدائیہ بنانا آ جائے۔ آپ اس کے دقیق لفظ کی طرف نہ دیکھیں، آپ اس کی سادگی کی طرف دیکھیں گے۔ یہ کسی طرح بھی بنائیں تو یہ بڑے آرام سے بن جاتا ہے۔ سب سے پہلے بلو رائٹنگ میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس شعر میں شاعر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی عقیدت اور گہرے جذبات کا اظہار کرتے ہوئے کہتا ہے کہ، یوں لکھ لیں، اگر نہیں تو دوسرے میں دیکھیں، اپنی عقیدت کا اظہار کرتے ہوئے کہتا ہے۔ آپ نے کیا محسوس کیا کہ پہلے جملے میں گہرے جذبات کا اظہار، یعنی جو جملہ طویل ہو گیا تھا ہم نے اسے تھوڑا سا مخفف کر لیا، چھوٹا کر دیا ہے۔
तीसरी दफा जब हम लोग इब्तिदाइया लिख रहे हैं तो हम उसे सिंपल लिख रहे हैं कि इस शेर में शायद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी मोहब्बत का इजहार करते हुए कहता है। इतना तो हम लिख ही सकते हैं ना। अगर किसी बच्चे के ज़हन में आए कि नहीं मुझे ये भी याद नहीं रहता, तो बच्चे सिंपल तरीका इख्तियार करते हुए चौथे इब्तिदाई का इंतखाब करें कि इस शेर में शायर कहता है कि, ये तो जनाब ऐसा जुमला है जो हर शेर में आ सकता है, ख्वाह वो हम्द का हो, नात का हो, गजल का हो, बस यहीं से शुरू कर दें और आपका इब्तिदाइया तैयार है। तो क्यों जनाब, इब्तिदाइया बनाना आसान था ना। यस। चले बढ़ते हैं अब अपनी तशरीह की तरफ। पहले मिसरे से तशरीह बनाना सीखते हैं। पहला मिसरा है, दिल जिससे जिंदा है वो तमन्ना तुम ही तो हो। इस मिसरे में जो लफ्ज जिंदा है इसको हम एक्सप्लेन करेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको एक रूल और एक सुपर टुपर सा ट्रिक बताती चलूं कि बेटा, नसर पाड़ा की तशरीह है या किसी शेर की, अगर आप किसी चीज की तशरीह करना चाह रहे हैं तो वहां पे सवाल को क्रिएट करें। अगर आप सवाल क्रिएट करना सीख जाते हैं तो यकीनन आप एक अच्छी तशरीह बनाने के खुद ही काबिल हो जाएंगे। आपको कहीं से भी रट्टा मारने की या देखने की जरूरत नहीं है। तो चलिए सवाल बनाएं, कौन सी चीज हमारे दिल को जिंदा रखे हुए है, या किस चीज से हमारा दिल जिंदा है। तो इधर उधर जाने या सोचने की जरूरत नहीं है सरकार, क्योंकि इस वक्त हम नज़मनात पे और बात हो रही है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो जो भी जुमला आप बनाएंगे जिंदा पे, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पे बनाना है। तो देखें नीचे जुमला तैयार है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत, वाबस्तगी और निस्बत ही हमारे दिल को जिंदा रखे हुए है। अगर ये जुमला आपको थोड़ा सा मुश्किल महसूस हो तो आप क्या कर सकते हैं कि लफ्ज वाबस्तगी और निस्बत स्किप करें और इसे सिंपल कर लें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत हमारे दिल को जिंदा रखे हुए है, या हमारा दिल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की वजह में जिंदा है। तो बच्चों हर सूरत जुमला तैयार है, इसमें इतना सोचने की जरूरत नहीं है। चलिए रिपीट करते हैं फिर आगे बढ़ेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से हमारा दिल जिंदा है। ठीक है। आगे दूसरे नंबर पे हम एक्सप्लेन करेंगे दिल को। दिल, दिल इंसानी जज्बात का मरकज है, या दिल को मरकज मोहब्बत कहा जाता है। जिस तरह भी आप चाहें, बस दिल पे आपने एक जुमला क्रिएट कर लेना है। तीसरे नंबर पे हम इसी मिसरे से लफ्ज उठाएंगे तमन्ना। तमन्ना का मायने हम आगाज में पढ़ चुके हैं, इसका मायने है ख्वाहिश। चले अब इस पे जुमला बनाते हैं। तमन्ना वो ख्वाहिश है जो इंसान की जिंदगी को मकसद फ्राहम करती है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि तमन्ना के मीम से हमने अपने ज़हन में मकसद रखा है। ये वो चीज़ है जो आपको कभी भी जुमला बोलने नहीं देगी। तमन्ना वो चीज़ है जो इंसान की जिंदगी को मकसद फराहम करती है। तमन्ना से मुराद वो आरजू है जो इंसान की जिंदगी को मकसद फराहम करती है। आप देखें कि जो ही लफ्ज को मायने में कन्वर्ट किया और मीम से मकसद रखा तो हमने खूबसूरत सा जुमला तैयार कर लिया। अब हम अपनी तशरीह को थोड़ा सा समेट रहे हैं कि हमारे दिल की ख्वाहिश और आरजू आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही है या आप ही की जात है। तशरीह को मजीद लंबा करने के लिए हम क्या करेंगे, आरजू के अलिफ से हम अपने ज़हन में रखेंगे उम्मीद, और उम्मीद पे हम जुमला बना रहे हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही हमारी उम्मीदों का महवर और मरकज है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही मोहब्बत ही हमारे दिल को जिंदा रखती है या जिंदा रखे हुए है। अब जिंदा पे हम एक बिल्कुल एक प्यारी सी में मिसाल याद आ रही है कि जिस तरह बारिश मुर्दा जमीन को जिंदा और तरोताजा कर देती है, बिल्कुल इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और इताअत दिल को ना सिर्फ सुकून और इत्मीनान बख्शती है, बल्कि दुनिया आखिरत में हमारे लिए कामयाबी का जरिया है। तो जनाब घबराने की जरूरत नहीं है, बारिश को थोड़ा सा एंजॉय करें। अगर ये मिसाल आपको थोड़ी सी मुश्किल महसूस हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, क्योंकि शायर का तारुफ, उसको इब्तदाइया और उसके बाद एक ही मिसरे से 3 से 4 जुमले लेने के बाद हमारी तशरीह वैसे ही इतनी लंबी है कि हमें इसकी ज़रूरत नहीं है। लेकिन वो बच्चे जो मज़ीद लिखना चाहते हैं और उनके लिखने की रफ्तार भी बहुत अच्छी है, वो इस मिसाल को ज़रूर लिखेंगे। और देखें तो कितनी आसान और खूबसूरत है ना, कि जिस तरह बारिश मुर्दा ज़मीन को ज़िंदा कर देती है, इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हमारे दिल को सुकून बख्शती है, और यही सुकून हमारे लिए दुनिया में भी कामयाबी है और आखिरत में भी सरखरुई का जरिया है। उसके बाद यहाँ पे हम करेंगे रेफरेंस, जो कि हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। इस वक्त मेरे पास 2 रेफरेंस हैं। यहाँ पे एक चीज़ सीखें कि सूरत आल इमरान में इरशाद होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मेरी इताअत करो। अल्लाह तुमसे मोहब्बत फरमाएगा और तुम्हारे गुनाह बख्श देगा। बख्श देगा यानी माफ़ कर देगा। और इताअत का क्या मायने है बच्चों? पैरवी करना। और उसके बाद एक शेर है हमारे पास, मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है, इसी में हो अगर हामी तो ईमान नामुकम्मल है।
آپ نے دیکھا کہ 2 ریفرنس ہیں، دونوں ہی ہم نے لکھ ڈالے، تو جلدی سے بتائیں کہ ہم ان ریفرنس کو کیسے لکھیں گے؟ جی، ہم تشریح کو لمبا کرنے کے لیے جو کہ ارشاد ہے وہ ہم انک پین سے ہی لکھیں گے اور بالترتیب لکھیں گے، اور چونکہ شعر ہمیں آتا ہے اور بہت ہی پیارا اور زبردست طریقے سے آتا ہے، تو ہم اسے کٹ مارکر سے بڑی خوبصورتی کے ساتھ اپنے صفحے کے وسط میں لکھیں گے۔ یہاں پہ آ کر ہمارے پہلے مصرعے کی تشریح بڑی خوبصورتی سے اپنے انجام کو پہنچ جاتی ہے۔ تو چلیں ذرا جلدی سے آگے بڑھنے سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں کتنی کو تشریح یاد رہی۔ یہ مصرعہ ہے، سب سے پہلے ہم نے کس کی تشریح کی؟ زندہ کی، ٹھیک ہے۔ زندہ کس سے ہمارا دل؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے۔ دل کو کیا کہا جاتا ہے؟ دل کو مرکز محبت کہا جاتا ہے۔ تیسرے نمبر پہ ہم نے کہا تمنا، ٹھیک ہے۔ تمنا کا معنی ذہن میں لائیں۔ تمنا وہ خواہش ہے جو انسان کی زندگی کو تمنا کے میم سے مقصد فراہم کرتی ہے، اور ہماری زندگی کا مقصد، خواہش، آرزو سب کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی ذات ہے۔ آرزو سے ہم نے ذہن میں رکھا تھا امید، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہماری امیدوں کا محور اور مرکز ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد مرکز ہیں، مرکز زندہ، ویل ڈن۔ ان بچوں کے ذہن میں فوراً سے انہوں نے پک کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہی ہمارے دل کو زندہ رکھتی ہے، اور زندہ پہ آگے ایک مثال ہمارے ذہن میں آ گئی تھی، وہ بارش والی۔ جیسے بارش مردہ زمین کو زندہ کر دیتی ہے، اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دلوں کو بھی سکون و اطمینان بخشتی ہے۔ اس کے بعد ایک پیارا سا شعر، تو آپ نے دیکھا کہ بالکل مصرعہ ذہن میں یا نظر کے سامنے آتے ہی فوراً سے لائن ہمارے ذہن میں کریٹ ہوتی گئی ہیں، کیونکہ ہم نے انہیں بہت ہی خوبصورت سا پڑھا ہے۔ اب ہم بڑھتے ہیں اپنے دوسرے مصرعے کی طرف۔ ہم جس میں بس رہے ہیں وہ دنیا تم ہی تو ہو۔ شاعر کہتا ہے کہ ہم جس دنیا میں جی رہے ہیں، اب مجھے بتائیں کس چیز کو ایکسپلین کیا گیا ہے؟ شاباش، ویل ڈن۔ اوپر تھا بس رہے ہیں، نیچے آ گیا جی رہے ہیں۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر ہی بنائی گئی ہے۔ یہاں پہ آ کے آپ محسوس کریں کہ اگر آپ نے مفہوم اچھے سے یاد کیا تھا تو یہ لائن سیم ٹو سیم آپ کا مفہوم ہی ہے۔ آگے جی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم وجہ تخلیق کائنات ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے یہ دنیا بنائی گئی ہے۔ تو آپ نے کیا کیا اس دنیا میں آ کے؟ آپ نے دنیا کو ہدایت اور اسلام کی روشنی سے منور کر کے جہالت کا خاتمہ کیا، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے ذہن میں سوال لانا ہے، پھر سے وہی بات ہے کہ آپ نے جہالت کا خاتمہ کیسے کیا؟ جلدی سے پوائنٹ ذہن میں لائیں، کیسے کیا تھا جہالت کا خاتمہ؟ شاباش، ویل ڈن۔ جہالت کے حیث سے ہم نے ذہن میں رکھا ہدایت، آپ نے ہدایت اور اسلام کی روشنی سے لوگوں کے دلوں کو زندہ کر دیا تھا۔ اس کے بعد حقوق، حیث ہی حقوق ذہن میں رکھ لیں کہ آپ نے لوگوں کے حقوق مقرر فرمائے۔ یہاں پہ اگر آپ مزید طوالت اختیار کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں کہ آپ نے بچوں کو کیا حقوق تھے، عورتوں کے کیا حقوق تھے، مسکینوں کے، یتیموں کے کون سے حقوق آپ نے مقرر فرمائے تھے، وہ بھی آپ ایک دو جو ہے وہ جلدی جلدی تحریر کر سکتے ہیں۔ پھر تیسرے نمبر پہ آپ نے مقرر کے رے سے ذہن میں رکھنا ہے رونق اور رعنائیاں۔ تو چلے دیکھتے ہیں اس پوائنٹ کو ہم نے کیسے ترتیب دیا ہے۔ سب سے پہلا پوائنٹ تھا جہالت کی حیث سے ہدایت اور اسلام کی روشنی۔ جملہ کریٹ کر رہے ہیں، آپ نے دنیا کو ہدایت اور اسلام کی روشنی سے منور کر کے جہالت کا خاتمہ کیا۔ حقوق پہ جملہ بنا رہے ہیں، آپ نے تمام لوگوں کے حقوق مقرر فرمائے۔ مقرر کے رے سے رونقیں پہ جملہ بنا رہے ہیں کہ آپ کے ہی دم قدم سے ہماری زندگی میں رونقیں اور رعنائیاں ہیں۔ اگر آپ کو یہ مشکل لگے تو وہی بات ہے، سکپ کر دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی تعلیمات سے آراستہ دنیا میں ہم بس رہے ہیں۔ آپ نے محسوس کیا جہاں سے ہمارے دوسرے مصرعے کی تشریح شروع ہوئی تھی وہیں پہ لا کے ہم نے اس کو ختم کر دیا ہے۔ پھر جی پیارا سا شعر ہمیں آ گیا، محمد نہ ہوتے خدا ہی نہ ہوتی، خدا نے یہ دنیا بنائی نہ ہوتی۔ تو یہاں پہ آپ دیکھیں کہ آپ کی تشریح بڑی خوبصورتی سے اختتام پذیر ہو گئی ہے۔ تو دوسرے مصرعے میں آپ نے کیا سیکھا کہ سب سے پہلے آپ نے دوسرے مصرعے کا مفہوم بنایا ہے، اس کے بعد آپ نے پوائنٹ سوچے اور پوائنٹ کو جملوں میں کنورٹ کر لیا۔ تو ایک ماشاءاللہ کمال سی تشریح جو ہے وہ آپ کے سامنے جو ہے وہ اسکرین پہ بھی موجود ہے کہ آپ نے سب سے پہلے ہیڈنگ دینی ہے تشریح کی، تشریح کے فوراً بعد شاعر کا تعارف لکھیں گے، پھر ابتدائیہ، اور اس کے بعد ہم تشریح لکھتے ہوئے اپنے ریفرنس کی طرف آ جائیں گے، اور ریفرنس لکھتے ہوئے پھر نیچے نیا پیرا شروع کریں گے، دوسرے مصرعے کی تشریح کرتے ہوئے ہم اپنی تشریح کا اختتام کر دیں گے۔ تو میں اللہ سے بھی امید کرتی ہوں کہ آپ کو انشاءاللہ میری یہ کوبش اچھی لگی ہوگی اور آپ کو اچھے سے سمجھ آئی ہوگی، اور کم از کم جو میرا ایک ذہن تھا کہ آپ کو تشریح بنانی آ جائے، آپ کو اسے رٹا نہ مارنا پڑے، تو امید کرتی ہوں کہ انشاءاللہ اس کی ضرورت نہیں پڑی ہوگی۔ تو دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔